बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ये एक इंतहाई सेंसिटिव वीडियो है और मुझे इस वीडियो पर आने वाले रद्द-ए-अमल का अच्छी तरह से अंदाज़ा है, लेकिन मैं बतौर एक मुहब्बे वतन पाकिस्तानी, बतौर एक रिसर्चर और बतौर एक सहाफ़ी तारीख़ी, सियासी और समाजी हक़ाइक़ आपके सामने रखना चाहता हूँ, क्योंकि ये मेरी ज़िम्मेदारी है। इस वीलॉग में हम आपको ऑडियो और वीडियो सबूत के तौर पर कोई तकरीबन 4 से 5 मिनट का एक वीडियो क्लिप जो है, ऑडियो क्लिप जो है, वो सुनाना और दिखाना भी चाहते हैं। आपसे बड़े सब्र के साथ उसे सुनने और देखने की दरख्वास्त है, बल्कि पूरा सुनने और पूरा देखने की दरख्वास्त है। और इस क्लिप में आपको मशहूर सीनियर सहाफ़ी हामिद मीर साहब की ऑडियो भी सुनाई देगी, हामिद मीर साहब की वीडियो भी हम कोशिश करेंगे कि इस क्लिप में से जनाब आपको दिखाएं। और उसके बाद जनाब हामिद मीर साहब, आपको अच्छी तरह से अंदाज़ा है, सीनियर सहाफ़ी हैं, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के इंतहाई, उनके कार्नर्स के इंतहाई करीब समझे जाते रहे हैं किसी वक्त। और ओसामा बिन लादेन का इंटरव्यू हो, दीगर मामलात हों, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के किस कदर वो करीब रहे हैं, इसलिए उनके हवाले से उनकी जो ऑडियो वीडियो उसकी अपनी जगह पर एक अहमियत है। हामिद मीर साहब आजकल फैज़ हमीद साहब के हवाले से, साबिक DGISI जनरल फैज़ हमीद साहब के हवाले से बड़े बड़े इंकशाफात भी कर रहे हैं, बता रहे हैं कि फैज़ हमीद साहब इसके अलावा और क्या कुछ करते रहे। बड़े वायरल हो रहे हैं उनके वो वीडियो क्लिप्स जिसमें वो बता रहे हैं कि फैज़ हमीद फ़लाँ भी किया करते थे, ये भी क्या करते थे, फ़लाँ काम भी किया करते थे। और ये भी कहा जा रहा है जनाब के साबिक DGISI जनरल फैज़ हमीद साहब को सज़ा देकर पाकिस्तान के अंदर एक तारीख रकम कर दी गई है। लेकिन ये जो मैं आपके सामने ऑडियो वीडियो को 4 से 5 मिनट के सबूत रखने जा रहा हूँ, थंबनेल के ऊपर आपने देखा होगा कितनी ये सेंसिटिव बात है। तो क्या इसके बाद मामलात DGISI से आगे बढ़कर कहीं और भी जा सकते हैं? इस वीडियो के 3 पहलू हैं। मैं जनाब आपके सामने इस वीडियो में इमरान खान साहब, इस व्लॉग में आपके सामने पहले मैं इमरान खान साहब का एक मशहूर ज़माना ट्वीट भी रखूंगा, जिसमें उन्होंने पाकिस्तानी कौम को हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट पढ़ने का कहा और फिर मौजूदा हालात का उन्होंने जिक्र किया। और फिर उन्होंने कहा कि इस वक्त जो कुछ हो रहा है, खुदा न खास्ता ये पाकिस्तान को तोड़ने की साजिश है, मामलात उस तरफ को जा सकते हैं। और फिर जनाब इमरान खान साहब के अलावा इसमें मैं आपको जो आज के इस वक्त मौजूदा हालात हैं, क्योंकि आज इमरान खान साहब से मुलाकात का दिन है, एक बार फिर इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं करने दी गई और इस वक्त हकाइक क्या हैं, तारीखी हकाइक किताबों की रोशनी और आज का सूरत हाल है, वो भी आपके सामने रखूंगा। फिर डेफिनेटली हामिद मीर साहब का जो ऑडियो वीडियो जो सबूत है वो तो खैर मैंने आपको दिखाना ही है। लेकिन पहले हम शुरू कर लेते हैं जनाब इमरान खान साहब के उस बयान से, उस ट्वीट से जो मौजूदा तनाज़र के अंदर बड़ी अहमियत का हामिल है। फिर हम आपको वो क्लिप भी सुनाते हैं। इमरान खान साहब ने कहा, जनाब 1971 में जब सकूत ढाका का अफसोसनाक सानिया पेश आया। अच्छा, मैं इसका जिक्र इसलिए कर रहा हूँ, इस हामिद मीर साहब के इस इंकशाफ का भी, इस ऑडियो वीडियो क्लिप का, इमरान खान साहब के इस ट्वीट का, क्योंकि आज 16 दिसंबर 1971 के साने को 54 बरस जो हैं वो गुजर चुके हैं। और हर जो पाकिस्तानी है, मुहब्बे वतन पाकिस्तानी, उसका दिल जो है वो खून के आंसू रो रहा है। आज के दिन जो है वो पाकिस्तान टूटा था, कायद-ए-आज़म का पाकिस्तान टूटा था और आज के हालात के साथ इसका एक तनाजुर है और फिर बड़े इंकशाफात हैं, वो जनाब आपके सामने रखेंगे। इमरान खान ने कहा कि तब भी एक डिक्टेटर, 1971 में जब सकूत ढाका का अफसोसनाक सानिया पेश आया, तब भी एक डिक्टेटर यहिया खान मुल्क पर मार्शल लॉ नाफिज करके करता धरता बना हुआ था। अच्छा, आप इसको सारा आप गौर से सुने कि इमरान खान साहब क्या बात कर रहे हैं। और इमरान खान साहब जैसा जो लीडर है, अवामी नब्बास जिसे कहा जाता है, कैसे उनकी हालात के ऊपर जो है हालात की नब्ज़ के ऊपर जनाब उनका हाथ है और कैसे वो मामलात को प्रियम कर रहे हैं। देखिए ज़रा, उन्होंने कहा, सानिया मशरक़ी पाकिस्तान के बाद हमूदुर रहमान कमीशन बना, जिसने बताया कि यहिया खान ने अपने ज़ाती मफाद और अपने नाजायज़ इक़्तिदार को 10 साल तक तूल देने के लिए ऐसे फैसले किए जिससे पाकिस्तान 2 टुकड़े हो गया। मैं साथ में आपको ये किताब भी दिखा रहा हूँ जो इमरान खान साहब ने कहा कि आपने ये किताब पढ़नी है, हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट है। इसकी तरफ वापस आते हैं। मौजूदा हालात के ऊपर इमरान खान साहब ने क्या कहा। उन्होंने कहा, जनाब हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट आला अदलिया समेत आर्मी, नेवी और एयरफोर्स के नुमाइंदों की तहकीकात के बाद बनाई गई। इन तहकीकात के दौरान सैकड़ों लोगों के बयानात रिकॉर्ड करवाए गए और 4 साल इस सानिया की वजूहात पर तहकीकात की गई। हमूदुर रहमान कमीशन के मुताबिक एक शख्स की हवस और अना ने जुल्म और जबर का वो बाब रकम किया जिसके बाद मुल्क हमेशा के लिए टूट गया। सबसे गलत फैसला शेख मुजीबुर रहमान की मकबूल तरीन जमात अवामी लीग को दबाने का था। जिस पार्टी ने 162 में से 160 नशिस्तें जीती, उसे दीवार से लगा दिया गया और मुजीबुर रहमान को जेल में डालकर मगरबी पाकिस्तान में अपनी नशिस्तें बढ़ाकर दिखाई गई। अब जरा हालात को देखते रहिए, उस वक्त का मकबूल लीडर, मकबूल सियासी जमात क्या हुआ, आज क्या हो रहा है, क्या खुदा न खास्ता मामलात को उस तरफ ले जाने का कोई मंसूबा है? हामिद मीर साहब क्या कह रहे हैं?
اچھا آگے کہتے ہیں 24 مارچ 1971 کو مجیب الرحمان نے کے ساتھ مذاکرات شروع کیے گئے، مگر اسی رات بنگالیوں کے خلاف آپریشن لانچ کر دیا گیا جس میں سرکاری اعداد و شمار کے مطابق 50,000 افراد کا خون بہا، جبکہ اصل تعداد اس سے کہیں زیادہ ہے۔ عوامی لیگ نے 162 میں سے 160 نشستیں جیتی تھی مشرقی پاکستان میں، مغربی پاکستان میں بھٹو صاحب کی جماعت نے 138 میں سے کوئی 80-81 کے قریب نشستیں جیتی تھی۔ اچھا آج پاکستان میں حالات بنا دیے گئے ہیں 1971 میں جو حالات تھے، اور آگے عمران خان صاحب نام لے رہے ہیں۔ عاصم منیر نے 9 مئی کا فالس فلیگ ملک کی مقبول ترین پارٹی تحریک انصاف کو کچلنے کے لیے کروایا۔ 2 راتوں میں تحریک انصاف سے منسلک 10,000 سے زائد لوگوں کو گرفتار کیا گیا۔ یہ کیسے ممکن تھا کہ 10,000 لوگوں کو 2 راتوں میں بغیر تحقیق گرفتار کر لیا جائے؟ اس کے بعد پارٹی کو کچلنے کا سلسلہ شروع ہوا۔ ملک کی سب سے بڑی جماعت کی تمام سیاسی سرگرمیوں پر پابندی لگا دی گئی۔ ملک کی سب سے بڑی جماعت کا کوئی بھی اگر پرچم اٹھاتا اسے اٹھا لیا جاتا۔ ہمارے امیدواروں ان کی فیملیز کو اغوا کیا گیا، ہم سے ہمارا انتخابی نشان تک چھینا گیا، مگر عوام نے 8 فروری کو باہر نکل کر اس سارے بیانیے کو زمین بوس کر دیا۔ 8 فروری انقلاب کا دن تھا جب لوگوں نے ظلم کے نظام کے خلاف ووٹ دیے اور تحریک انصاف کو 2/3 اکثریت دلوائی۔ کمشنر پنڈی نے جب ضمیر کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے انتخابی دھاندلیوں کا پردہ چاک کیا تو 50 ہزار ووٹوں کی دھاندلی کا اعتراف کیا، تو دھاندلی کے جرم میں ملوث حکومتوں نے ان کے ذہنی توازن بگڑنے کا بھونڈا بیانیہ بنا کر انہیں غائب کر دیا۔ آج تک کسی کو معلوم نہیں کہ وہ کہاں ہیں، لیکن ہم بھولنے نہیں دیں گے۔ عمران خان نے کہا 9 مئی کے اصل مجرم وہی ہیں جنہوں نے CCTV فوٹیج چرائی۔ اب اسی 9 مئی کو بہانہ بنا کر جو نشستیں ہمارے پاس بچی تھیں وہ ناجائز 10 سال کی سزائیں دے کر ہم سے چھینی جا رہی ہیں۔ بے شرمی کی انتہا یہ ہے کہ اعجاز چودھری کی سیٹ چھین کر الیکشن ہارنے والے رانا ثناءاللہ، یہ سب سزائیں بالکل جائز ہیں؟ انہوں نے کہا بالکل ناجائز ہیں، یہ 2-2-4 کر کے بے شرمی سے ہماری نشستوں پر قبضہ کیا جا رہا ہے، اس لیے ہم نے ضمنی انتخابات کا بائیکاٹ کیا۔ کیونکہ یہ عمران خان صاحب 1 ستمبر کا ٹویٹ ہے، اس کے بعد پھر مزید نشستیں بھی ان کے حوالے کر دی گئیں، مخصوص نشستیں بھی ان کے حوالے کر دی گئیں، اور اسی طرح سے ہو رہا تھا وہاں پر جب دوبارہ سے یہ ساری نشستیں بھٹو صاحب کو دی جا رہی تھی اس بچے کچے پاکستان کے اندر، جس طرح سے یہ نشستیں بانٹی جا رہی تھی۔ تاریخی حقائق ہیں اس وقت بھٹو صاحب نے شیخ مجیب کا مینڈیٹ ماننے سے انکار کیا تھا، لیکن پیچھے جو کون تھے وہ یحییٰ خان صاحب تھے۔ لیکن معاملہ شروع کہاں سے ہوا تھا، اور آج یہ معاملہ یہاں تک پہنچا کہ آج نون لیگ اور پیپلز پارٹی دونوں کو فائدہ پہنچایا گیا۔ سیٹیں عمران خان صاحب نے جیتی 2/3 اکثریت سے، اور آج ملک کے اوپر جو ہے وہ عاصم منیر صاحب آرمی چیف ہیں جو کہ اب فیلڈ مارشل بھی ہیں۔ اب انکشاف کی طرف جانے سے پہلے میں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ عمران خان صاحب نے مزید کیا کہا یا PTI کیا کہہ رہی ہے آج اس ڈیٹ کو۔ پہلے میں عمران خان صاحب کا ٹویٹ کمپلیٹ کر دوں۔ انہوں نے کہا جی جناب جو ہے وہ میں قومی اسمبلی کی کمیٹیوں سے استعفیٰ پیش کرنے اور تمام مراحل سے دستبردار ہونے پر سب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، ہدایت دیتا ہوں کہ استعفے دے دیں سینٹ قائمہ کمیٹیوں سے۔ آگے کے لائے عمل کا اعلان بعد میں کروں گا 10 ستمبر 2025۔ اچھا یہ ایک ٹویٹ ہے، اس طرح کے کئی ٹویٹس ہیں، درجنوں ٹویٹ ہیں جس میں عمران خان صاحب بار بار جنرل عاصم منیر صاحب کا نام لے کر 16 دسمبر 1971 کا ذکر کر کے اور اس کے ساتھ ساتھ پوری قوم کو یہ کہتے رہے کہ آپ یہ حمود الرحمان کمشنر رپورٹ پڑھیں۔ بائی دا وے یہ ہمارے پیج پر، ہمارے شاپیفائی اکاؤنٹ پر اور ہمارا جو آن لائن سٹور ہے یوٹیوب چینل کا، وہاں پر یہ کتاب دستیاب ہے اور وہاں پر آپ آرڈر کر سکتے ہیں۔ اس کی کاپیز اگر آپ کو چاہیے، عمران خان صاحب نے اس کو پاکستانی قوم کو پڑھنے کے لیے کہا ہے۔ اچھا اب دوسرا پہلو اس ویڈیو کا وہ بھی میں جناب آپ کے سامنے رکھتا ہوں، یہ جو میں آپ کے سامنے ویلاگ کر رہا ہوں۔ اب میں آپ کے سامنے حامد میر صاحب کی آڈیو پہلے میں آپ کو سنواتا ہوں، اس کے بعد پھر میں معاملات کو ان کی ویڈیوز کی طرف لے کر جاؤں گا۔ پہلے آپ ذرا غور سے سنیے، یہ آواز حامد میر صاحب کی ہے، یہ کیا کہہ رہے ہیں، جی سنیے ذرا۔ کہ حامد میر صاحب آخرکار پاکستان چھوڑ گیا، یہ دیکھیے ذرا کیا کہہ رہے ہیں، سنیے۔ پاکستان جو توڑنے کا منصوبہ ہے جو 1962 میں بنایا گیا، یہ منصوبہ انڈیا نے نہیں بنایا تھا، پاکستانی فوج کے سربراہ جنرل ایوب خان نے بنایا تھا۔ تو پاکستان یہ منصوبہ انڈیا نے نہیں بنایا تھا، پاکستانی فوج کے سربراہ جنرل ایوب، فیلڈ مارشل جنرل ایوب صاحب نے یہ منصوبہ بنایا تھا۔ یہ حامد میر صاحب کہہ رہے ہیں کچھ حقائق کے ساتھ، آگے چلتے ہیں جی۔ پاکستانی فوج جو ہے اس نے ڈھاکہ میں سرنڈر کیوں کر دیا؟ کیونکہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ 1971 میں تو پاکستان کے پاس اتنی بڑی فوج بھی تھی اور اتنی بڑی ایئر فورس بھی تھی اور نیوی بھی تھی، تو پاکستانی فوج جو ہے اس نے ڈھاکہ میں سرنڈر کیوں کر دیا؟ کہ جس طرح حماس والے جو ہیں یہ لڑتے گئے اسرائیل کے سامنے انہوں نے ہتھیار نہیں ڈالے، تو پاکستانی فوج بھی تو یہ کر سکتی تھی، کیوں نہیں کیا اس نے؟ میجر جنرل شیر علی خان پٹودی جو کہ پاکستانی فوج کے پہلے چیف آف جنرل اسٹاف تھے، ان کی کتاب ہے دی اسٹوری آف سولجرنگ اینڈ پالیٹکس ان انڈیا اینڈ پاکستان، جی سنیے۔ جنرل پٹودی صاحب نے لکھا ہے کہ ایوب خان نے مارشل لا تو 1958 میں لگایا، لیکن یہ مارشل لا لگانے سے بہت پہلے یہ فوج کو اپنے ساتھ ملا کر، فوج کو استعمال کر کے اقتدار پہ قبضہ کرنے کا منصوبہ بنا چکے تھے، اور چیف آف جنرل اسٹاف کی حیثیت سے پٹودی صاحب اپنے کمانڈر ان چیف کو سمجھاتے تھے کہ ایسا مت کریں۔
कमांडर इन चीफ पता क्या कहता था, पटौदी साहब ने अपनी किताब में लिखा है पेज 157 पे कि लेट मी हैंडल पॉलिटिक्स एंड यू ऑल कीप आउट ऑफ इट। और फिर अयूब खान साहब ने पटौदी साहब को कहा, द ब्लडी पॉलिटिशियंस एंड द सिविलियंस वर सो यूजलेस, करप्ट एंड इनएफिशिएंट। उन्होंने यानी फील्ड मार्शल का ओहदा तो खैर ले लिया बाद में, उस वक्त वो आर्मी चीफ थे, ये उनके चीफ ऑफ जनरल स्टाफ थे पटौदी साहब, और ये अपनी किताब के अंदर लिख रहे हैं कि ये जब मना करते थे कि ये काम आप ना करें तो वो क्या कहते थे आगे से, ब्लडी सिविलियंस और दीगर चीज़ें। गौर से सुनिए। I always argued back that they were our brothers and cousins belonging to the same flock। लेकिन अयूब खान क्या कहता था कि नहीं, जो ब्लडी सिविलियन है इनको मैं सबक सिखाऊंगा। गौर से सुनिए। तो पटौदी साहब ने अयूब खान को कहा, I always stressed that it was dangerous to play politics in uniform. It could ruin the army। यूनिफॉर्म के अंदर सियासत करना इंतहाई ख़तरनाक है, फ़ौज को ये खुदा न ख्वास्ता नुकसान पहुँचाएगा, तबाह कर देगा, रूम करेगा, ये वो बात कर रहे हैं। और फैज़ हमीद साहब को यही सियासत करने के ऊपर सज़ा दी गई है। क्या मामलात किसी और तरफ को जा सकते हैं? हामिद मीर साहब क्या कह रहे हैं जी। He just would not listen। जिस इब्राहिम ने सदर पाकिस्तान जनरल अयूब खान से कहा कि मैं पाकिस्तान तोड़ने की इस साजिश का हिस्सा नहीं बन सकता, एंड ही रिजाइन, उन्होंने इस्तीफा दे दिया। अब अयूब खान साहब ने क्या किया, अयूब खान साहब जो हैं वो एक पंजाबी जज जस्टिस मुनीर साहब उनको ले आए। वो बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है ये। इसी गुफ्तगू के दौरान अयूब खान ने कहा, वली खान याद रखो, हम जब तक मशरकी पाकिस्तान से जान नहीं छुड़ाते मुल्क तरक्की नहीं कर सकता, हमें ये काम करना पड़ेगा। हम जब तक मशरकी पाकिस्तान से जान नहीं छुड़ाते ये मुल्क तरक्की नहीं कर सकता, हमें ये करना पड़ेगा। खुदा न ख्वास्ता, खुदा न ख्वास्ता, खुदा न ख्वास्ता, आज सूरत हाल कहाँ जा रही है, क्या इंकशाफ कर रहे हैं वो जी। मैं चाहता हूँ तुम हमारे साथ मिलकर काम करो, हमें एक मुस्तहकम पाकिस्तान की जरूरत है। मुस्तहकम पाकिस्तान का क्या मतलब है? अयूब खान साहब कह रहे हैं हमें एक मुस्तहकम पाकिस्तान की जरूरत है, इसके लिए मशरकी पाकिस्तान से जान छुड़ाओ। इसको हमें एक मुस्तहकम पाकिस्तान की जरूरत है, इसके लिए मशरकी पाकिस्तान से जान छुड़ाओ। कह रहे हैं वली खान को। वली खान पेज 260 पे ये लिखा है कि शेख मुजीब जो है उसने वेस्ट पाकिस्तान में जो मियां मुमताज दौलताना की कन्वेंशन मुस्लिम लीग थी उसके साथ कोलैबोरेट एक अलायंस बनाने की कोशिश की, और उसे कहा कि 25-30 सीटें तुम्हें मैं ईस्ट पाकिस्तान में दे देता हूँ और तुम वेस्ट पाकिस्तान में हमारे बंदे। जिस किताब का हवाला दे रहे हैं मेरे पास है, एक मैं आपको दिखाता हूँ, माजरत, ये देखिए, ये इस किताब का हवाला दे रहे हैं, जिनाह टू ज़िया, ये भी हमारे पास है जी, सुनिए। तो शेख मुजीब जो है वो यूनाइटेड पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर बनना चाहता था, लेकिन ये मंसूबा जो है ये आगे चल नहीं सका। तो इलेक्शन हुआ, इलेक्शन में शेख मुजीब को मेजॉरिटी मिल गई, उसको ट्रांसफर ऑफ पावर नहीं किया गया। आप सुनिए। और जब ट्रांसफर ऑफ पावर नहीं किया गया तो उसके नतीजे में हालात खराब हुए। शेख मुजीब को अक्सरियत मिली, उन्हें ट्रांसफर ऑफ पावर नहीं की गई, जिसके नतीजे में हालात खराब हुए जी। अवामी लीग का जो मौक़िफ़ था उसमें सख्ती आ गई, और तो उसको खत्म करने के लिए फौज ने एक मिलिट्री ऑपरेशन शुरू कर दिया। मिलिट्री ऑपरेशन शुरू कर दिया। खुदा ना ख्वास्ता अब किस किस्म की बातें हो रही हैं इस वक्त पाकिस्तान के अंदर। KPK के अंदर मिलिट्री ऑपरेशन, KPK के अंदर खुदा ना ख्वास्ता जो है वो गवर्नर राज लगाना, और दूसरी चीज़ें, और मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म जो मुंतखब वज़ीर आला है वो हर हफ्ते आ रहा है, उसके पास अदालती अहकामात मौजूद हैं। वो चीफ जस्टिस को, सुप्रीम कोर्ट के, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को ख़त लिख चुका, मरियम नवाज रला पंजाब को ख़त लिख चुका, वज़ीर-ए-आज़म को ख़त लिख चुका, कोर कमांडर पेशावर से मुलाकात कर चुका, इस्टेब्लिशमेंट को पैगामात भिजवा चुका कि हमारे पास आइन और कानून के मुताबिक ये सारी चीज़ें मौजूद हैं, इमरान खान से मुलाकात करवाएं। उसकी मुलाकात नहीं करवाने दी जा रही, यानी वो जो कुछ अवामी लीग के साथ किया गया वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हो रहा है जी। जो मिलिट्री ऑपरेशन था तो उस ऑपरेशन की उस वक्त लेफ्टिनेंट जनरल साहब याकूब अली खान साहब थे, जो उस वक्त ईस्ट पाकिस्तान में पाकिस्तानी फौज को कमांड कर रहे थे, उन्होंने उसकी मुखालफत की। तो जब उन्होंने मुखालफत की तो उनसे इस्तीफा ले लिया गया। जिन्होंने मुखालफत की उनसे इस्तीफा ले लिया गया। ये हकायक इसके अंदर भी है। किताब है पाकिस्तान तोड़ने वाले, तख्लीकात पब्लिकेशन, इफ्तिखार अली शेख साहब की 3 किताबें, पाकिस्तान तोड़ने वाले, और फिर जिनाह से ज़िया तक, और फिर हमूद रहमान कमीशन रिपोर्ट। यहाँ से हम हकायक आपके सामने रख रहे हैं और हामिद मीर साहब भी बता रहे हैं जी। टिक्का खान को भेजा गया, उसने ऑपरेशन किया, टिक्का खान भी नाकाम हो गए तो उनकी जगह पे जनरल न्याजी साहब को, उसके बाद जनरल न्याजी को भेजा गया। और यहाँ रोकते हैं, उसके बाद पूरी तारीख है। मैं आपको इनकी ये वीडियो भी दिखाता हूँ, मैंने कहा था ना कि ऑडियो आपको दिखाऊंगा। तो ये जनाब हामिद मीर साहब का व्हील आ गया, आप वीडियो भी इनकी देख सकते हैं। मैं आगे चलकर ये देखिए, ये मकरू चेहरा है, उसको ऐसे बेनकाब किया है। अच्छा, पाकिस्तान तोड़ने का जिक्र, ये बिल्कुल इसमें हामिद मीर साहब जो बात कर रहे हैं ना, मैं ये दोबारा आपको उनकी दिखाता हूँ। ये देखिए, ये आगे चल नहीं सका। तो ये इलेक्शन हुआ, इलेक्शन में शेख मुजीब को मेजॉरिटी मिल गई, उसको ट्रांसफर ऑफ पावर नहीं किया गया, और जब ट्रांसफर ऑफ पावर नहीं किया गया तो उसके नतीजे में हालात खराब हुए। अब आज 16 दिसंबर 2025 है, और इस वक्त क्या सूरत हाल है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। मैंने आपको बताया कि ये इमरान खान साहब का ट्वीट मैंने आपके सामने रखा, इमरान खान साहब क्या कह रहे थे, और मरियम साहबा क्या करती थी।
آج سے کچھ عرصہ پہلے، یہ ان کا ایک 2020 کا ٹویٹ ہے کہ 49 برس پہلے آج ہی کے دن قائد اعظم کا پاکستان 2 لاکھ ہو گیا، اس لیے کہ ایک ڈکٹیٹر نے عوام کے مینڈیٹ کو تسلیم کرنے سے انکار کیا، ووٹ کی عزت پامال کی۔ حمود الرحمان کمیشن کی سفارشات کو ٹھکراتے ہوئے آج بھی ووٹ کی عزت پامال کی جا رہی ہے، اب یہ نہیں ہوگا، قوم جاگ چکی۔ یہ 16 دسمبر 2020 کو مریم صاحبہ ٹویٹ کر رہی ہیں۔ اس وقت وہ کہاں پہ موجود ہیں، اس وقت وہ کیا کر رہی ہیں، 2024 کے الیکشن کے بعد ان کے پاس کون سا اقتدار ہے، نواز شریف صاحب کس جگہ کے اوپر ہیں۔ اور جناب، تاریخ سے سبق سیکھا جاتا ہے، نہ کہ آنکھیں اور کان بند کر کے ان غلطیوں کو دہرایا جاتا ہے۔ یہ پی ٹی آئی نے آج ٹویٹ کیا، ان کے آفیشیل اکاؤنٹ نے، کہ جس طرح ایک ڈکٹیٹر نے 1971 میں عوام کا مینڈیٹ چوری کیا، اسی طرح جناب عاصم منیر نے 8 فروری کو عوام کا مینڈیٹ چوری کر کے وہی تاریخ دوبارہ دہرائی ہے۔ یہ ہم نہیں کہہ رہے، یہ پاکستان تحریک انصاف کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے یہ ٹویٹ کیا گیا ہے، جو کہ پاکستان کی سب سے بڑی مقبول ترین عوامی سیاسی جماعت ہے۔ اس سے پہلے میں نے آپ کے سامنے عمران خان صاحب کا ٹویٹ بھی رکھا۔ عمران خان صاحب پھر کہہ رہے ہیں کہ ہر پاکستانی کو حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کا مطالعہ کرنا چاہیے اور یہ جاننا چاہیے کہ اصل غدار کون تھا، جنرل یحییٰ خان یا شیخ مجیب الرحمان۔ یہ عمران خان صاحب کا ٹویٹ آج بھی پاکستان تحریک انصاف کے اکاؤنٹ سے ری ٹویٹ ہوا ہے۔ میں نے آپ کے سامنے آڈیو اور ویڈیو رکھی ہے حامد میر صاحب کی، جس میں وہ بتا رہے ہیں کہ پاکستان توڑنے کا منصوبہ فیلڈ مارشل جنرل ایوب خان نے بنایا تھا، اور ہم کافی سارے نام لیتے ہیں، بہت ساری باتیں کرتے ہیں، لیکن یہ جو حقائق ہمارے سامنے آ رہے ہیں یہ ہمیں بتا رہے ہیں جناب کہ معاملات کو سیاسی لحاظ سے دیکھا جائے یا اور لحاظ سے دیکھا جائے، پاکستان کو، ملک پاکستان کو توڑنے کا منصوبہ بقول حامد میر صاحب کے فیلڈ مارشل ایوب خان صاحب نے بنایا تھا۔ آج پاکستان کے اندر کیا حالات ہیں، ہر درد دل رکھنے والے پاکستانی کو اس کے اوپر غور کرنا چاہیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے، اللہ نے کے بعد۔